अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ तहमीना शेख। ये जो तस्वीर में आपको शख्स नजर आ रहा है, ये लोडर रिक्शा चलाता है। 15 जनवरी को रात के 8:30 पर ये सारा दिन रिक्शा चलाने के बाद अपने घर की जानिब वापस जा रहा था। शदीद धुंध थी, सर्दी थी। अचानक से 125 के ऊपर 2 आदमी सवार थे। वो बिल्कुल पास आते हैं रिक्शे के साथ साथ चलते चलते करीब आने पर इसको एक शख्स गोलियां मारता है, फायर मारता है पूरे 3 और फिर वहां से रफू चक्कर हो जाता है। मेरे पास अच्छी खबर यह है कि 24 घंटों के अंदर अंदर पुलिस ने इसके मुल्जिमान को, कातिलों को पकड़ लिया, गिरफ्तार कर लिया। ध्यान से सुने जरा मेरी बात को। रिक्शा ड्राइवर की अपनी बीवी इसकी कातिला निकली। औलाद की बात करूं तो बताऊं आपको कि बेटी जो इसकी है वो माशाल्लाह से जवान है। 18 साल उम्र है उसकी। बीवी ने क्यों मरवाया अपने शौहर को? क्यों उसको कत्ल करवाना चाहती थी? क्या मुफाद था? वजह क्या थी? ये जो शूटर हैं इनसे राब्ता कहां पर हुआ, कैसे हुआ, कितने में डील हुई, ये सब आपको मैं बताऊंगी। फैसलाबाद की तहसील जड़ांवाला और इलाका अमीन पार्क, वहां पर यह अफसोसनाक वाकया पेश आया है। मोहम्मद उस्मान हैं घर के सरबराह और बीवी का नाम है नाजिया। 4 बच्चे हैं, 2 बेटे हैं और 2 बेटियां हैं। सबसे बड़ी जो बेटी है वो 18 साल की है और बाकी उनसे छोटे हैं। अब उस्मान चूंकि एक लोडर रिक्शा का ड्राइवर है, वो बहुत ज्यादा कमा ले तो क्या कमा लेगा, 2500 दिहाड़ी, और इतनी ही उसकी दिहाड़ी लगती थी। इतनी दिहाड़ी लगाने के बाद घर पर डेली का जो खर्चा है वो कभी 700 और कभी 800 अपनी बीवी के हाथ पर रखता और चला जाता। चूंकि रिक्शा, फिर उसमें पेट्रोल और चीजें भी उससे मैनेज करनी होती थी, तो घर पे वो 800 ही दे पाता था। बीवी जब भी 800 लेती तो उससे लड़ती। जवान औलाद है, खर्चे बहुत ज्यादा हैं, इसमें पूरी नहीं पड़ती मेरी, इसको बढ़ाओ। हर दफा पैसे ले तो लेती लेकिन झगड़ती, क्योंकि महंगाई का दौर है। अब नाजिया जो है वो टिकटॉक बहुत ज्यादा बनाती थी, यूज करती थी टिकटॉक का। अब यूज करते करते इसको पता चला कि मैं तो टिकटॉक बनाती हूँ, लेकिन एक तरीका ये भी है कि टिकटॉक पर लाइव आ जाते हैं और फिर वहां से पैसे आते हैं, खुले डुले गिफ्टिंग होती है। इसको जब पता चला, बीबी ने झटपट यूके सिम ली और अपना अकाउंट बना डाला टिकटॉक पर और फिर उस पर से लाइव आना शुरू किया रात के टाइम। इस बात का जब पता चला शौहर को तो उसने बुरा मनाया। उसने कहा कि ये तुम किन चक्रों में पड़ गई हो, लाइव, और ये क्या किस किस्म की गुफ्तगू है, तुमने नहीं आना लाइव। इसने कहा मेरी बात सुनो उस्मान, हमारे हालात बड़े टाइट हैं, जवान औलाद है, खर्चे हैं, मामलात हैं। मैं समझ सकती हूँ, मेरे बच्चे हैं, मेरा शौहर है, मैं हद में रह के काम करूंगी, तुम परेशान नहीं हो, मुझ पर एतबार करो। मैं क्यों कोई ऐसी हरकत करूंगी जिससे तुम्हारी बेइज्जती हो? मैं हद में रह के काम करूंगी, लेकिन मुझे लाइव आने दो ताकि पैसे 4 बन जाएं, हाथ तुम्हारा और मेरा सूखा हो जाएगा। चिकनी चुपड़ी मक्खन घी ये बातें की, शौहर खामोश हो गया। उसने कहा अच्छा चलो सही है। जब उसने सुना कि हाँ मेरी वफादार औरत है, कहीं नहीं जाती, खराब नहीं होगी, कोई ऐसी हरकत नहीं करेगी, उसने कहा ठीक हो गया, सह गया, एक्सेप्ट कर गया। कमबख्ती शुरू यहाँ से हुई थी असल में। अब ये जनाब लाइव आती और फिर गिफ्टिंग होती और पैसा कमाने लगी। जैसे ही पैसे आने लगे स्लोली स्लोली, तो इसका दिमाग भी खराब होने लगा स्लोली स्लोली। शौहर के सामने अब जबान दराजी करने लगी थी, बदकलामी करने लगी थी, बदतमीजी करने लगी थी। ना इसको वो हया रह गई थी जो पहले थी, ना वो शौहर का खौफ रोब दबदबा था जो पहले था। अब ये डायरेक्टली सामने खड़े होकर बदकलामी करती थी अपने शौहर से। नाजिया ने अपने शौहर से ये कहा 800 में घर कोई नहीं चलता, मुझे पूरा 5000 चाहिए डेली का खर्चा। जिस तरह इसका बंदा कोई लगा हुआ था उधर ब्यूरोक्रेट। 5000 मुझे चाहिए तो घर चलता है, नहीं तो 800 में कोई नहीं चलता, पकड़ो अपने पैसे वापस। बदतमीजी करने लगी। दिमाग खराब हो चुका था चूंकि गिफ्टिंग होने लगी थी। शौहर ने कहा तुम्हारा दिमाग ठीक है, 5000 रुपया मैं कहाँ से दूंगा तुम्हें डेली, किस तरह की बातें कर रही हो, तुम पागल तो नहीं हो गई? नाजिया आगे से कहती पागल नहीं हुई मैं, अपना हक मांग लो तो पागल हो गई हो, यानी बदकलामी। उस्मान का एक ऐसा दोस्त जो इसके घर आता जाता था, जिससे ये दुख सुख करता था, उसका नाम मुस्तफा था। उस्मान उससे बात करता है, यार देख तेरी भाभी जो है वो
ٹوٹل اس کا رویہ ہر چیز چینج ہو گئی ہے، پہلے جیسی رہی نہیں ہے. کہتی 5,000 روپیہ دو ڈیلی کا، میں کہاں سے دوں یار، میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے. روز جھگڑا کرتی ہے، روز جھگڑا کرتی ہے. اب تو جھگڑ کے ہم آپس میں ایک دوسرے کو ایک عرصہ ہو گیا بلاتے ہی نہیں ہیں، بدزن ہو گئے. اینڈ یہ ٹائم جب گھر کی بات عثمان نے کی باہر یعنی مصطفیٰ سے، مصطفیٰ نے فائدہ اٹھایا. کیسے؟ سنیں. مصطفیٰ چپ کے اس کی بیوی نازیہ کو میسج کرنے لگا. کبھی کوئی فارورڈ میسج بہانے سے، کبھی کوئی کہ دیکھو رسپانس کیا آتا ہے، کانٹی پھینکتا ہے. شروع ہو جاتا ہے معاملہ، اور پھر آہستہ آہستہ یہ معاملہ روٹین بن جاتا ہے. اب اس ٹائم مصطفیٰ ہمدرد بننے لگا نازیہ کا. کیسے؟ کہتا تھا اس کو اتنی پیاری بیوی، اتنی وفادار بیوی، اس کو ایسے باتیں تھوڑی نہ سناتی ہیں، پتہ نہیں کیوں یہ سناتا ہے عثمان تمہیں باتیں. میں تو عثمان کو بڑا سمجھاتا ہوں یار، گھر پہ آواز اونچی میں بات نہ کرو، جھگڑا نہ کرو. پتہ نہیں اس بندے کو کیوں نہیں میری باتیں سمجھ آتی. تم تو اتنی اچھی عورت ہو، اتنی وفادار ہو، اتنی پیاری ہو کہ تمہیں تو دیکھ کے بندے کو ویسے ہی غصہ نہیں آتا. پتہ نہیں اس کو کیسے آ جاتا ہے. یعنی اس کو پورا پش کر رہا ہے، بدزن بھی کر رہا ہے، پش بھی کر رہا ہے، مکھن بھی لگا رہا ہے کہ تم بہت اچھی ہو، اور وہ بھی ایسی ہے کہ اس کی باتوں میں خوب اچھے سے آ رہی. مصطفیٰ نے فل گھیرا ڈالا میٹھی میٹھی باتوں سے، اور ہر اس پوائنٹ سے جو اس ٹائم ضرورت تھی اس کو اپنا تعلق بحال کرنے کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ مصطفیٰ نے اب خرچہ کرنا بھی شروع کیا اس کے اوپر. جیسے جیسے اس پر خرچہ کرتا، یہ بات اچھی لگتی نازیہ کو، ایکسپریشنز بتاتے، اگلی دفعہ پھر کرتا. یعنی گھیرا ڈالنے کے لیے، دل جیتنے کے لیے پیسے لگانے شروع کر دیے. اور پیسے لگاتے لگاتے جناب مصطفیٰ دل جیت بیٹھا. فل آپس میں ان کی گپ شپ، سٹنگ، ریلیشن بن گیا. اس بات کا کانوں کان اس کے شوہر کو علم نہیں ہوا، نہ ان دونوں نے ہونے دیا. بچوں کو بھی ایون دن نہیں پتا تھا. نازیہ لائیو ٹک ٹاک سے جو بھی پیسہ کماتی اپنے الگ سے سیونگز کرتی، گھر پہ خرچہ نہیں کرتی تھی، جمع کرتی تھی. جبکہ اس بارے میں جب عثمان کہتا تو یہ آگے سے کھری کھری سناتی، بدتمیزی کرتی، کیونکہ سہارا باہر کا مرد دے رہا تھا. سہارا نہ ہوتا تو شاید کوئی بڑا سمجھاتا اور پھر واپس شوہر کی جانب راغب ہو جاتی. لیکن یہاں پر باہر کا مرد خوب اچھے سے اس کو سہارا دے رہا تھا، اور وہ بھی بدبخت ایسی تھی کہ اس کی باتوں پہ خوب اچھے سے آ رہی تھی. عثمان اندر ہی اندر اپنے آپ کو زچ کرتا تھا، پچھتا رہا تھا. کیوں میں نے اجازت دی لائیو آنے کی؟ نہ میں دیتا، نہ یہ پیسہ کماتی، نہ ہمارے یہ حالات آتے. اچھا پیسہ اس نے کمایا ہے کہ لگاتی بھی نہیں ہے، اور ہم دونوں کے فاصلے بھی آ گئے، بدزن ہو گئی ہے. اندر ہی اندر اپنے آپ کو خوب زچ کرتا، پچھتاتا، بیزار ہوتا اور باتیں کرتا رہتا. اب جناب نازیہ نے اپنے ساتھ ساتھ مصطفیٰ کو بھی لائیو ٹک ٹاک پر لگا دیا، سم لی، اکاؤنٹ بنایا، طریقہ سکھایا، اور سب کچھ کر آ کے دونوں اکٹھے میچ لگاتے تھے اور خوب لائیو آتے تھے. وہ بھی پیسے کماتی تھی، وہ بھی پیسے کماتا تھا. دونوں چونکہ آپس میں سیٹ بھی تھے، بے تکلف ملاقاتیں بھی تھیں، یاری پکی ہو چکی تھی. تو فیصلہ یہ کیا، لائیو میں آتا ہوں، لائیو تم آتی ہو، پیسہ تم کماتی ہو، پیسہ میں بھی کماتا ہوں، تو کیوں نہ نکاح کر لیا جائے. نکاح کرنے کے لیے طلاق کی ضرورت ہے. تو بیوی یہ کہتی ہے کہ اس نے مجھے طلاق نہیں دینی. میں کیا کہوں گی، اس ٹائم جوان اولاد ہے کہ کیوں طلاق لینی ہے. خلا کی بات کریں تو خلا بھی نہیں لے سکتی. میری فیملی جو ہے وہ سب کو پتا ہے کہ اچھا خاصا معاملہ ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے ان کا آپس میں، تو یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. اس کو راستے سے ہٹانا ہوگا، مارنا ہوگا، اور بندوبست تم کرو گے. پلان بن جاتا ہے آپس میں دونوں کا کہ ہاں بھائی اس کو راستے سے ہٹانا ہے. اب جناب 15 جنوری کی رات کو یہ واپس گھر آ رہا تھا 8:30 بجے کے قریب. لوڈر رکشے پہ بائک والا آیا. 125 پر 2 لوگ سوار تھے. دونوں نے اپنے چہرے کو ڈھانپ رکھا تھا، اور ایک شخص ایسا تھا بیچ میں جس نے 3 فائر مارے اور بائک بھگا دی، چلے گئے. راگیر نے دیکھا ہجوم اکٹھا ہوا، 15 کی کال ہوئی، نفری موقع پر آئی. اس کو پوسٹ مارٹم کے لیے اپنی تحویل میں لینے کے بعد شفٹ کیا گیا، اور پھر اس کی فیملی کو ٹریس کر کے والد سے جب ہوا رابطہ تو والد کو مدعی بنایا گیا اور ایک 302 کا نامعلوم پرچہ درج کیا گیا. مدعی والد صاحب بنے. نام ہے ان کا محمد احمد. تھانہ سٹی جڑاوالا کا یہ وقوع ہے. اب پولیس نے تفتیش کا باقاعدہ آغاز کرنا ہے، اور آغاز میں سب سے پہلے پولیس ان کے گھر کا وزٹ کرتی ہے. پھر اس کے بعد محلے سے ریپیوٹ چیک کرتی ہے رکشے والے کی. بہت اچھی ریپیوٹ ملتی ہے کہ شریف آدمی ہے، کبھی جھگڑا نہیں، کوئی مسئلہ نہیں، مسائل نہیں، کسی سے جھگڑا نہیں، پنگا نہیں، لین دین کوئی نہیں. ان کا تو پیسوں کا نہ جانے کون کر گیا. پھر اس کے بعد پولیس نازیہ سے گاہے بگاہے پوچھتی ہے. کسی سے رابطہ، کسی پہ شک نہیں، جی کسی پہ نہیں ہے. نازیہ کا فون نمبر پولیس لیتی ہے، اور پھر
उस नंबर की CDR निकाल देते। एक नंबर उस CDR में ऐसा था जिससे डेली बेसिस पर बेशुमार कॉल्स होती थी और कॉल्स के साथ साथ ड्यूरेशन भी बहुत लंबी होती थी। उस नंबर को पॉइंट आउट करके उसकी ऑनरशिप निकाली, ट्रेस किया, तो करते करते पुलिस पहुंची मुस्तफा तक। यानी वो कॉलर, वो लंबी लंबी कॉल्स और वो सिलसिला किसका था? मुस्तफा का था। दोनों को पकड़ लिया, यानी बीवी जो कि है नाजिया वो भी, और ये मुस्तफा, इसका आशना कह लेते हैं हम। दोनों को अलग अलग तफ्तीश की, सेम सवाल इससे, सेम सवाल उससे। तो जो बयान आपस में मिलता था वो ये था कि हाँ, हम एक दूसरे से मोहब्बत करते, प्यार करते हैं। अब वो सारा सिलसिला मुस्तफा बताता है कि 1 to 5 पे आई थी, ऐसे ऐसे। वो शूटर नहीं था, वो कोई डील नहीं थी, असल में वो इसका आशना था मुस्तफा। और फिर सारा सिलसिला बीवी भी बताती है नाजिया। और एन उस टाइम जब रिक्शे वाले को मारी जा रही थी, उस टाइम भी मुस्तफा कॉल पर था नाजिया के साथ। सबसे बड़ा सबूत था। यहाँ तक है हमारे इस केस की डिटेल्स। अब मैं आपको यहाँ पर अपनी राय दूंगी। जवान बेटी 18 साल की, डेफिनेटली पढ़ रही होगी, स्टूडेंट है, उसको पता चला कि मेरी माँ इस अंकल के साथ सेट थी और मेरे पापा को मामा ने इस तरह मरवा दिया। क्या इसके दिल में माँ के लिए इज्जत रही होगी? कितने की नफरत हुई होगी? एक बात काश ये औरत सोच लेती। जो औरत अपने शौहर की नहीं बनी विदाउट एनी रीजन, बगैर किसी गुनाह के, मसला तो यही था ना कि अब पैसे आने लगे, दिमाग खराब हो गए, यानी हजम नहीं हुआ। वो कहते हैं ना, नई इज्जत आई वो भी नहीं हजम होता, और नया नया पैसा आए वो भी नहीं हजम होता। तो इस वजह से असल में इसका दिमाग खराब हुआ, खराब हो गई, हालात बदले, यानी पैसा आया, तो बजाय इसके कि अपने शौहर की वफादार होती, बाहर इसने मुंह मारना शुरू कर दिया। यहाँ से मामलात खराब हुए थे। एक गलती की उस्मान ने अपने दोस्त को अपनी बीवी का रोना धोना, मसले मसाइल बताए, अगला चौड़ा हुआ। अच्छा, इनके घर में तो ये होता है। कभी कभी किसी दोस्त को, किसी कजन को, किसी इवन तन रिश्तेदार को, शादीशुदा लड़कियां अपने भाइयों को, माँ बाप को, कभी अपने बेडरूम, अपने घर, अपने मसले मसाइल मियाँ बीवी के दरमियान के मत शेयर करें। अल्लाह का वास्ता, यहाँ से कमबख्ती शुरू होती है और घर टूटना शुरू होता है। असल पॉइंट ये होता है, अल्लाह ने मियाँ बीवी को एक दूसरे का लिबास बनाया। अब आप उस लिबास को उतार कर किसी को बताते हैं तो आप हो रहे हैं। तो क्यों ना ये मुस्तफा को बताता, ना मुस्तफा की नीयत में फतूर आता, ना बीवी पे ट्राइयां मारता, ना खर्चे करता, ना सेटिंग होती, ना यहाँ तक हालात पहुंचते। इसने समझा मुस्तफा तो मेरा सका है, वो ऐसा कोई डैश आदमी था। इधर से इसका हमदर्द, उधर से इसकी बीवी का हमदर्द, रास्ता अपना बना गया, हाथ अपने धो गया बहती गंगा में। इससे आगे क्या समझाऊं।